अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप लोग पढ़ चुके कि किसी भी विटनेस या एक्यूज़ की अटेंडेंस प्रिक्योर करने के लिए समन और समन अगर उससे अटेंडेंस प्रिक्योर ना हो सके तामील के बावजूद, तो उसके बाद काबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी बेलेबल वारंट्स, और अगर उस पे भी तामील मुमकिन ना हो सके तो उस सूरत के अंदर नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी मुल्ज़म के नाम जारी होते हैं। अगर उसके ऊपर भी मुल्ज़म या विटनेस उसकी अटेंडेंस प्रिक्योर ना हो सके तो उस सूरत के अंदर एक और कोर्सिव मेयर क्रिमिनल प्रोसीजर कोड सेक्शन 87 CRPC के अंदर प्रोवाइड करता है। इससे पहले ये आपको जानना ज़रूरी है कि जो कोर्ट्स के लिए जो प्रोसेस सर्विंग एजेंसी है वो पुलिस है। कोर्ट ने जो भी काम लेना है वो पुलिस के थ्रू लेना है। हर क्रिमिनल केस के अंदर जो भी समन वारंट काबिल ज़मानत हो या नाकाबिल ज़मानत हो, ये सब SHO को डायरेक्शन जाती है और SHO आगे से मार करता है। और ये आप पीछे पढ़ भी चुके हैं कि अगर वो किसी सबऑर्डिनेट को भी वारंट या समन मार करना चाहे तो वो कर सकता है। तो उस सूरत के अंदर जिस शख्स को वो मार्क होता है उस शख्स को प्रोसेस सर्वर कहा जाता है। प्रोसेस सर्वर को उर्दू में तामील कुनिंदा कहा जाता है। अब 87 है क्या? 87 के अंदर अगर आप लोग पढ़ेंगे तो कुछ जहाँ से वो स्टार्ट ही हो रहा है उसके अंदर कह रहा है इफ़ द कोर्ट इज़ सेटिस्फाइड आफ्टर टेकिंग एविडेंस। अब ये एविडेंस कौन सी है इसको थोड़ा सा समझें। जब भी प्रोसेस सर्वर को वारंट मार्क होता है नाकाबिल ज़मानत, तो वो एक्चुअली वारंट क्या होता है कि आप इस शख्स को अरेस्ट करके अदालत में पेश करें। उस सूरत के अंदर वो उस वारंट को लेकर रेड करते हैं, अरेस्ट करने की कोशिश करते हैं और उसके बाद वो एक इन राइटिंग रिपोर्ट देते हैं कोर्ट के अंदर उसी वारंट की बैक साइड पे, जिसमें वो लिखते हैं कि उन्होंने एफर्ट की है, लेकिन या तो एक्यूज अपने आप को छुपा रहा है, कंसील कर रहा है, या वो और उसके लिए जो वर्डिंग यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं कि वो दीदा दनिस्ता तौर पर रूपोश है। मीन्स कि ही इज़ इंटेंशनली कंसीलिंग हिमसेल्फ फ्रॉम दी अरेस्ट। उसके बाद इसके अलावा वो ये भी रिपोर्ट कर सकते हैं कि वो रूपोश इस वजह से भी है कि वो अपनी रिहाइश पे एडॉप पे अवेलेबल नहीं है और वो अरेस्ट को अवॉइड कर रहा है। तो ये सारी सूरत हाल के अंदर जिस वक़्त भी ये रिपोर्ट कोर्ट के अंदर आती है तो उस वक़्त 87 ये बात कहता है कि अगर कोर्ट सेटिस्फाई हो जाती है आफ्टर टेकिंग एविडेंस, तो एविडेंस क्या है कि यही रिपोर्ट जिस वक़्त वारंट के ऊपर अदालत में आती है तो ये जो प्रोसेस सर्वर है ये इन पर्सन अदालत के अंदर पेश होता है और जो उसने रिपोर्ट दी होती है उसको वेरीफाई करता है अदालत के आगे कि ये रिपोर्ट बिल्कुल ठीक है। कोर्ट फिर उसकी रिपोर्ट का ओन ओथ बरहलफ बयान लिखती है और बरहलफ बयान लिखने के बाद कोर्ट जो है वो प्रोक्लेमेशन, जिसको उर्दू में इश्तिहार कहते हैं, इश्तिहार पब्लिश करने की, शाया करने की कोर्ट जो है फिर डायरेक्शन पास करती है। अब ये जो प्रोक्लेमेशन है इसका भी एक प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट है और उस प्रेस्क्राइब्ड फॉर्मेट के ऊपर इश्तिहार बनाम जो भी शख्स है जिसको अदालत बुलाना चाह रही है और वो नहीं पेश हो रहा उसके नाम इश्तिहार जारी होता है और इश्तिहार के ऊपर ये स्पेसिफाई किया जाता है कि आप को अदालत बुला रही है लेकिन आप जो हैं अपने आप को कंसील कर रहे हैं, आप अरेस्ट नहीं दे रहे। इस वजह से उसके ऊपर अदालत एक डेट लिखती है कि अब तुम्हें इस दिन अदालत में किस अदालत में पेश होना है, तुम्हारी क्या डेट है। लेकिन इसको पब्लिश करने के लिए कोर्ट पहले डायरेक्शन जारी करती है कि आप इसको पब्लिश करके आएँ। अब वो डेट, टाइम एंड प्लेस, कोर्ट कौन सी है, ऑफेंस कौन सा है जिसके अंदर आपने पेश होना है, या अगर वो गवाह है तो कौन सा केस है जिसके अंदर उसने गवाही देनी है, या अगर कोई और बंदा भी है सरकारी मुलाजम समेत भी
تو اس کے اندر بھی کورٹ یہ بتاتی ہے کہ آپ نے کس دن عدالت میں پیش ہونا ہے اور آپ پیش نہیں ہو رہے۔ اس کے بعد اس کے جو آپ 87 کے اندر دیکھیں گے تو اس کے اندر 3 ریکوائرمنٹ دی گئی ہیں کہ ایک اشتہار جو کسی شخص کے نام جاری ہوگا وہ کن کن جگہوں پہ وہ پبلش کیا جائے گا۔ سب سے پہلی جگہ یہ ہے کہ جس جگہ وہ شخص رہتا ہے اس شخص کی جو ہے آپ 87 میں بھی دیکھیں گے ورڈ پرسن یوز ہوا ہے، ایکیوز نہیں ہے، تو پرسن مین ہر وہ شخص جس کو عدالت بلانا چاہ رہی ہے۔ تو پہلی جگہ وہ ہوگی جہاں پہ وہ ریزائیڈ کرتا ہے، اس کے علاقے کے اندر کوئی بھی جو نمایاں جگہ ہے، جیسے کوئی چوک ہو گیا مشہور، جیسے کوئی مشہور مسجد ہو گئی، ایسی کسی جگہ کے اوپر بھی اس پبلیکیشن کو، اس اشتہار کو وہاں پر چسپاں کیا جائے گا۔ یہ 4 کاپیز جاری ہوتی ہیں، ایک وہ جو کہ اس جگہ نمایاں جگہ پہ جس نے پیسٹ ہونا ہے، جو دوسری کاپی ہے اسی اشتہار کی وہ اس ملزم کے یا اس شخص کے جس کو عدالت بلا رہی ہے اس کا جو آرڈینریلی ریزیڈنس ہے، جہاں پہ یہ کنفرم ہو کہ وہ یہاں پر رہتا ہے یا رہتا تھا اور آج کل اویلیبل نہیں ہے، اس گھر کے باہر بھی اس کو فکس کیا جائے گا، اس کو چسپاں کیا جائے گا، اس کو پبلش کیا جائے گا۔ دوسری کاپی یہ ہو گئی۔ تیسری کاپی اسی اشتہار کی وہ ایک جو عدالت ہے، جس عدالت کے اندر سے وہ اشتہار جاری کیا ہوا ہے، ان کورٹ پریمیسز کے اندر، پوری پریمیسز کے اندر جو ایک نوٹس بورڈ ہوتا ہے پبلک اویئرنیس کے لیے یا پبلک کے لیے کوئی میسج ہوتا ہے، وہاں پر اس کی جو تیسری کاپی وہاں پر چسپاں کی جائے گی۔ اور جو چوتھی کاپی ہے وہ ہے جس کے اوپر رپورٹ کر کے عدالت کے اندر پیش کی جائے گی تعمیل کنندہ پروسیس سرور کی طرف سے کہ میں نے یہ کام کر دیا ہے۔ اس کے بعد جس دن وہ اشتہار جاری ہونے کے بعد یہ اون اوتھ سٹیٹمنٹ آ کے عدالت میں دوبارہ دے گا کہ میں نے اب ایک وہ ہو گئی جس کے اندر وہ بتا رہا تھا کہ وارنٹ کے اوپر کہ میں نے یہ چسپاں کر دیا، اور دوسری اب پھر دوبارہ اون اوتھ سٹیٹمنٹ دے گا جس کے اندر وہ آ کے کہے گا کہ یہ جو کورٹ نے ڈائریکشن دی تھی پبلیکیشن کی، یہ میں نے اب پبلش بھی کر دی ہے۔ اس پبلش کی ایویڈنس لینے کے بعد اون اوتھ سٹیٹمنٹ کے بعد کورٹ اس دن سے 30 ڈیز کا ٹائم دے گی، اور 30 ڈیز پبلیکیشن سے 30 دن کے بعد اندر تک اگر تو کوئی ایکیوز آ جاتا ہے تو ٹھیک ہے، اگر 30 دن کے اندر وہ ایکیوزڈ یا گواہ یا جو شخص بھی عدالت بلا رہی ہے وہ عدالت میں نہیں آتا تو اس صورت کے اندر عدالت اس کو پروکلیمڈ اوفینڈر ڈکلیئر کر دے گی یا پروکلیمڈ پرسن ڈکلیئر کر دے گی، جس کو اردو کے اندر اشتہاری کہتے ہیں۔ یہ سارا پروسیس جو پروکلیمیشن کا ہے، اگر یہ انویسٹیگیشن کے دوران ہوا ہے کہ 173 سبمٹ ہونے سے پہلے ہوا ہے، اس صورت میں اس کو پروکلیمڈ اوفینڈر کہتے ہیں۔ اگر یہی کام عدالت کے ٹرائل کے دوران کوئی شخص غائب ہو جائے یا عدالت کے ٹرائل کے دوران کوئی شخص حاضر ہو کے نہ آئے، ایک دفعہ حاضر آیا اور اس کے بعد غائب ہو گیا، اس صورت کے اندر ایسے شخص کو کورٹ ایبسکونڈر کہتے ہیں، جس کو جو پروکلیمڈ اوفینڈر ہے اس کو شارٹ ورڈنگ میں پی او بولتے ہیں، اور جو ڈیورنگ ٹرائل حاضر ہو کے غائب ہو جاتا ہے اور اس کے خلاف 87 کی پروسیڈنگ ہو تو اس کو سی اے بولتے ہیں، کورٹ ایبسکونڈر۔ جو میں نے آپ کو فارم آف دی رپورٹس انڈر سیکشن 173 بتائی، جس کے اندر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خانہ نمبر 2 کے اندر کچھ ملزمان کا نام ریڈ انک کے ساتھ بھی درج کیا جاتا ہے، جو انڈیکیٹ کرتا ہے کہ یہ اشتہاری لوگ ہیں، وہ یہ لوگ ہیں جن کی 87 کے تحت یہ پروسیڈنگ ہوتی ہے، ان لوگوں کو پروکلیمڈ اوفینڈر کہتے ہیں، اور ان کا نام ریڈ انک سے خانہ نمبر 2 میں لکھا جاتا ہے، اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ لوگ اشتہاری ہیں۔ اور خانہ نمبر جو آپ کی 87 کی جو آخری کلاز ہے وہ یہ کہتی ہے، جو میں آپ کو بتا چکا ہوں، کہ اگر اس کی اون اوتھ سٹیٹمنٹ لے لی جاتی ہے پروسیس سرور کی تو دیٹ از اے سفیشینٹ پروف کہ
جو ایویڈنس ہے وہ عدالت نے ریکارڈ کی ہے. سو دس از 87 CR